आदाब नाजरीन, न्यूज़ 16 डिजिटल में आप सभी का खैर मकदम है। बेंगलोर शहर में बज़्म शाहीन की जानिब से नात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम प्रोग्राम का शानदार इनेकाद अमल में आया। जी नाजरीन, बड़े ही शानदार और खूबसूरत अंदाज के साथ बेंगलोर शहर में बज़्म शाहीन की तरफ से नात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल सजाई गई। बज़्म शाहीन इदारे के सदर साहब ने बताया कि उनकी और उनके इदारे के सभी मेंबर्स की हमेशा ये कोशिश रहती है कि वो ऐसे काम और कारनामे अंजाम दें कि लोगों के दिलों पर अपनी छाप छोड़ सकें। लिहाजा बज़्म शाहीन इदारे के सदर साहब ने अपने बेटियों का अकीका, अपने नए घर की ठंडिक, नए ऑफिस का इनॉग्रेशन और अपनी बच्ची की मंगनी को अंजाम देने की नीयत से उन्होंने ये महफिल नातिया मुशायरा प्रोग्राम का इनेकाद किया, जो बड़े ही खूबसूरत अंदाज से शुरू हुआ और बड़े ही बेहतरीन अंदाज में कामयाब भी रहा। इस खूबसूरत प्रोग्राम को रखने का मकसद और सभी को एक पैगाम देना था कि आजकल मुसलमान के पास हर किस्म की चीज़ें और सरमाया मौजूद है, तो आजकल की बेजा और फजूल रस्मात को छोड़कर कुरान और हदीस की रोशनी में हर मुसलमान अपने सभी कामों को कर सकते हैं। आप उर्दू ज़बान की अहमियत को समझते हुए अच्छे अंदाज से ऐसे प्रोग्राम रखें और उर्दू ज़बान को फ़रोग़ देने की कोशिश करें। अवाम तक यही पैगाम पहुंचाया जाता है कि आप भी कुरान और हदीस की रोशनी में नातिया, हमदिया और खुदा को याद करने वाले महफिलें सजाकर अपने कामों को अंजाम दें और बेजा फजूल रस्मात से परहेज करें, ताकि भरपूर तरीके से नेकियां और सवाब कमाया जा सके। आइए देखते और जानते हैं इस खबर की मज़ीद तफसीलात। हज़रात सामाईन, निहायत खुशी और मसरत का मकाम है कि आज हमारे दरमियान शहर गुलिस्तान बेंगलोर की मारूफ शख्सियात तशरीफ फरमा है। मेरे दाएं जानिब आली जनाब हज़रत मौलाना मुफ्ती शबीर अहमद साहब कासमी बेंगलोरी, जो हिंदुस्तान के माया नाज नात खां हैं और बहुत उम्दा आपकी नातें होती हैं जो हमें सुनने का मौका मिलेगा इंशाअल्लाह। उसके बाद आपके बराबर में कर्नाटक की मारूफ समाजी शख्सियत जो मोहताज तारुफ नहीं है, आली जनाब इस्माइल शरीफ उर्फ नाना साहब मुतज़िल्लहु। उसके बाद फिर आली जनाब सुहेल कासिम सुहेल साहब मुतज़िल्लहु, जनाब जमील बनारसी साहब। इनका तारुफ मुझे नहीं कराना चाहिए इसलिए कि ये खुद हमारे पड़ोसी हैं और जब हम इनको सुनेंगे तो मैं समझता हूं कि जिस महफिल में आप पहुंच जाएं वो महफिल मुकम्मल हो जाती है। उसके बाद आली जनाब गफरान अमजद साहब, जो आबरूए मुशायरा भी कह सकते हैं, आबरूए निजामत भी जिनको कहा जा सकता है। इसी तरह से मेरे बराबर में आली जनाब इफ्तिखार अल-अक्सल साहब, बहुत अच्छे शायर हैं, गुरधल्ली से आप तशरीफ लाए हैं। और आली जनाब हबीबुल्लाह साहब मालिक जमजम शादी महल, जनाब वसीम भाई और आली जनाब मौलाना ज़हीर लतीफ़ी साहब, मौलाना इरफान साहब और दीगर हजरात यहाँ तशरीफ रखते हैं। मौलाना अनहर सऊदी साहब, जनाब हनीफ साहब सोशल वर्कर और जनाब सैयद नवाब साहब नायब सदर बज़्म गालिब, सेक्रेटरी शाहजमा साहब। ये वो हजरात हैं जो शहर के एक मशहूर मारूफ लोग हैं। इन तमाम हजरात की आमद पर मैं आली जनाब अलहाज बाबा जी मुतज़िल्लहु की जानिब से आपका इस्तक़बाल करते हुए आपको अहलन व सहलन मरहबा कहता हूँ। मैं बिला किसी तमहीद के और ताख़ीर के इस मजलिस का आगाज जो है तिलावत कलामुल्लाह से करता हूँ। ये आपको बताऊं कि आज जो ये मजलिस है ये बड़ी मुबारक और मुतबर्रक मजलिस है, इसलिए कि अक़ीक़ा मसनूना के नाम से ये मजलिस मुनाक़िद है। वहीं पर इसके ज़िम्न में दूसरी चीजें, एक तीर से कई शिकार बाबा जी जानते हैं, उन्होंने घर की ठंडी भी इसमें है और ऑफिस का इफ्तिताह भी कर लिया है। उसकी दावत आप बाद में भी खा सकते हैं। ये आज जो है ये अक़ीक़ा मसनूना आपने मुनाक़िद किया है। अल्लाह ताला इसको कबूल फरमाए, बच्चियों को खूब सेहत आफियत बरकत अता फरमाए। तो मैं अजीज़म हाफिज
محمد امین حبانی کو آواز دوں گا کہ وہ تلاوت کلام اللہ سے اس محفل کا آغاز کریں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فلا صدق ولا صلى ولكن كذب وتولى ثم ذهب إلى أهله يتمطى أولى لك فأولى ثم أولى لك فأولى۔ ضرورت ہے اے باد صبا، ہم کو سرمے کی ضرورت ہے، کچھ دھول اڑا لانا دربار محمد سے صلی اللہ علیہ وسلم۔ میری مراد عالی جناب حضرت مولانا انہر سعودی صاحب سے ہے، جو منفرد لب و لہجے کے مالک ہیں۔ میں آپ سے ادب ظلمت جہالت میں آئے میرے مصطفیٰ آئے، کفر کے بیاباں میں نور کی فضا لے کر میرے مصطفیٰ آئے، میرے مصطفیٰ آئے، ظلمت جہالت میں ابتدا میرے آقا، انتہا میرے آقا، ابتدا میرے آقا، انتہا میرے آقا، مجتبی میرے آقا، مجتبی میرے آقا، مصطفیٰ میرے آقا، رحم کی ردا لے کر میرے مصطفیٰ آئے۔ مدینے کے سپنے سجانے لگے ہیں، مدینے کے سپنے سجانے لگے ہیں، زمانے کے غم ہم بھلانے لگے ہیں۔ محمد کی رہتی ہے بس یاد دل میں، محمد کی رہتی ہے بس یاد دل میں، نبی میرے دل میں سمانے لگے ہیں۔ ابھی جو حضرت کلام سنا رہے تھے، وہ کلام آپ سنا رہے تھے اور ہمارے دلوں کبھی خیال میں آیا تھا جیسے کبھی خیال میں آیا تھا جیسے اطہر، مہک رہا ہے میری روح کا بدن اب تک۔ کبھی خیال میں آیا تھا جیسے اطہر، مہک رہا ہے میری روح کا بدن اب تک۔ مطلب ایک مطلب اکثر دیکھے گا کہ حرف دعا سے پہلے نہ حرف دعا کے بعد، حرف دعا سے پہلے نہ حرف دعا کے بعد، نام نبی نہ بھولیے نام خدا کے بعد۔ حرف دعا سے پہلے نہ حرف دعا کے بعد، نام نبی نہ بھولیے نام خدا کے بعد۔ اور دیکھے گا کہ راہ حیات و موت کی منزل وہی تو ہے، ہم کس کے در پہ جائیں در مصطفیٰ کے بعد، ہم کس کے در پہ جائیں در مصطفیٰ کے بعد۔ دیکھے گا یہ دعویٰ ہے دل سے آپ کا شیطان نہیں ہوگا تو اس کے مغفرت کا کوئی بھی رستہ نہیں ہوگا۔ یہ دعویٰ ہے جو دل سے آپ کا شیطان نہیں ہوگا تو اس کے مغفرت کا کوئی بھی رستہ نہیں۔ اور دیکھے گا کہ محمد کی
मोहब्बत से जो बेगाना हुआ कोई, मोहम्मद की मोहब्बत से जो बेगाना हुआ कोई, तो उसका सर झुके कितना मगर सजदा नहीं होगा। मोहम्मद की मोहब्बत से जो बेगाना हुआ कोई, तो उसका सर झुके कितना मगर सजदा नहीं होगा। तस्मीर का शेर लिखेगा कि दलीले मोमिने कामिल यही है दोस्तों, सुन लो। दलीले मोमिने कामिल यही है दोस्तों, सुन लो। मोहम्मद मुस्तफा सा रहनुमा पैदा नहीं होगा। मोहम्मद मुस्तफा सा रहनुमा पैदा ना देगा कि तलब मंजिल की होगी, पर उन्हें मंजिल मिलेगी क्या? तलब मंजिल की होगी, पर उन्हें मंजिल मिलेगी क्या? नजर के सामने जब नक्श पाँव का नहीं होगा। तलब मंजिल की होगी, पर उन्हें मंजिल मिलेगी क्या? नजर के सामने जब नक्श पाँव का नहीं होगा। देखेगा कि मोहब्बत उनका सस्ता है, शरीयत उनका रास्ता है। मोहब्बत उनका सस्ता है, शरीयत उनका रास्ता है। जो होगा उनके रास्ते पर सफर मैला नहीं होगा। जो होगा उनके रास्ते पर सफर मैला। मोहब्बत उनका सस्ता है, मोहब्बत उनका सस्ता है, शरीयत उनका रास्ता है। जो होगा उनके रास्ते पर सफर मैला नहीं होगा। मक्के पर पहुंचा देखेगा कि मैं तौसीफे मोहम्मद करता रहता हूँ बहुत अरसा। मैं तौसीफे मोहम्मद करता रहता हूँ बहुत अरसा। मेरी फिक्र और नजर का आईना धुंधला नहीं होगा। मैं तौसीफे मोहम्मद करता रहता हूँ बहुत अरसा। मेरी फिक्र नजर का आईना धुंधला नहीं होगा। मेरी फिक्र नजर का आईना धुंधला नहीं होगा। जनाब अस्सलाम वालेकुम। बारगाह रिसालत माब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चंद शेर नात के आपकी पाकीज़ा समातों के हवाले मतला यूं कहा है, देखिए। काबिले रश्क हर एक अंदाज है, आपकी हर अदा काबिले फक्र है। काबिले रश्क हर एक अंदाज है, आपकी हर अदा काबिले फक्र है। अल्लाह अल्लाह सब खेमे वल्लैल के मोमिनों को मिली लैलतुल कद्र है। अल्लाह अल्लाह सब खेमे वल्लैल के मोमिनों को मिली लैलतुल कद्र है। पढ़ना लिखना किसी से भी सीखा नहीं, तरबियत भी किसी ने न की आपकी। मर्तबा देखिए फिर भी मेराज में आप ही को बनाया गया सदर है। मर्तबा देखिए फिर भी मेराज में आप ही को बनाया गया सदर है। और इस शेर पे मैं खास तवज्जो का तालिब संग जिस्म पर संग ताइफ बरसते रहे, खून से जब के नालैन तर हो गए।
صبر ہے، پھر بھی ہونٹوں پہ شکوہ نہ کوئی گلا، کس نے ایسا بتاؤ کیا صبر ہے، اور زبان سے کبھی جھوٹ نکلا، الہی وہی ہے کہ جو سب سے پہلے ہرا سے ہوا نشر ہے۔ اور شعرا آپ سماعت کریں کیونکہ وقت بھی کافی ہو چکا ہے، دوسرے شعراء کرام کے پڑھنا ہے۔ آپ ہی سے منور میری فجر ہے، لمحہ لمحہ میرا۔ ان کی طرف سے اشارہ ہے کہ پروگرام کو مختصر کیا جائے، دل تو چاہتا ہے کہ یہ پوری رات چلے لیکن مجبوریاں ہیں۔ اب خوبصورت جہانوں میں جس کا بول بالا ہے، میرا کملی والا ہے، میرا کملی والا ہے۔ اور چلو دیکھ لو رہ گزارے محمد، چلو دیکھ لو رہ گزارے محمد، ہے تاروں سے بہتر غبار محمد، سبحان اللہ، ہے تاروں سے بہتر بہار ہے، چلو دیکھ لو رہے گزارے محمد، ہے تاروں سے بہتر غبار محمد۔ خدا نے بنایا ہے مختار کو، خدا نے بنایا ہے مختار کو، نہ پوچھو حدے اختیار محمد، نہ پوچھو حدے اختیار محمد، مدینے سے عرش اور اس سے آگے، مدینے سے عرش اور اس سے آگے، ہے جانے کہاں تک دیار محمد، ہے جانے کہاں تک دیار محمد، رضائے محمد رضائے خدا ہے، خدا ہے بیکار محمد، محمد اگر شاہکار خدا، وہ چہرہ چاند سا روشن ہے، زلف خوب ہی کالی، مناسب قد سنہرا رنگ، سفیدی پر ذرا لالی، وہ چہرہ چاند سا روشن ہے، زلف خوب ہی کالی، سر اقدس بڑا اونچا، نمایاں طور کی مانند، سر اقدس بڑا اونچا، نمایاں طور کی مانند، وہ پیشانی
चांद सा रोशन है जुल्फ खूब ही काली तो शर्मीली निगाहों पर जो दिल अपने लुटाते हैं वो शर्मीली निगाहों पर जो दिल अपने लुटाते हैं पलक उनकी उठे तो दूसरे पल के झुकाते हैं पलक उनकी उठे तो आला है चमकते नहीं होंगे वो मिसलेदार जरा झालर सजा दो वसीले अकीदत पे झालर सजा दो खुदा का हसी इंतखाब आ रहा है खुदा का हसी इंतखाब आ रहा है वसीले अकीदत पे झालर सजा दो खुदा का हसी इंतखाब आ रहा है और मकतब नजर फरमाइश का के अताए मोहम्मद की सूरत में अमजद अताए मोहम्मद की सूरत में अमजद हर एक रंजो गम का जवाब आ रहा है हर एक रंजो गम का जवाब आ रहा है हर एक रंजो गम का जवाब आ रहा है मेरी शाखे जा पर गुलाब आ रहा है ख्याले रिसालत माब आ रहा है और आखिरी 4 मिसरे उसके बाद इजाजत के वही साहिबे शब कद्र है वही साहिबे शब कद्र है बलगल उला बिकमाल वही साहिबे शब कद्र है बलगल उला बिकमाल वही रश के जलवे बद्र है कशफत तुजा बिजमाल ही और वही धूप दश्त में अब्र है हसनत जमीओ के साथ वही धूप दश्त में अब्र है हसनत जमीओ के साल ही वही कायनात के सद्र है सल्लू अलैहि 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 सबसे पहले मैं आप तमाम हजरात का मीडिया वालों का दिल की अमीर गहराइयों से शुक्रिया अदा करता हूँ। आप लोग छोटी सी दावत पर इतनी दूर से मौसम के ख़राब होने के बावजूद ट्रैफिक में परेशानियाँ उठाकर आप यहाँ तक तशरीफ़ लाए। आपका दिल की अमीर गहराइयों से शुक्रिया। ये प्रोग्राम तो मुझे पता नहीं कि मैं क्या करूं, मुझे खुद नहीं मालूम होता है। मैं सोचता कुछ हूं, होता कुछ और है। इरादा तो कुछ नहीं था, लेकिन अचानक ऐसा माहौल बना कि भाई तमाम दोस्त बोलने लगे कि नहीं, आपका कोई भी प्रोग्राम हो उर्दू के बगैर अधूरा है। तो हमारे जैसे दूसरे प्रोग्राम होते हैं कि लोग आर्केस्ट्रा करते हैं, दूसरी चीज़ें करते हैं, वाहियात चीज़ों में जाते हैं। तो हमने इस प्रोग्राम को नात रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की महफिल को सजाकर मुनव्वर और मबरूक बनाने की कोशिश की है। कहाँ तक कामयाब हूँ तो आप लोग जानें और आवाम जाने और जो नाज़रीन देखते हैं वो जाने। मेरा काम सिर्फ़ खिदमत करना है और मेरी जुस्तजू रहती है कि मैं कोई ऐसा काम करूं जिससे लोगों के दिलों में छाप छोड़ सकूं कि हाँ कोई प्रोग्राम हुआ है। आज क्या तकरीबात थी यहाँ? मतलब मीडिया वाले अपने से बात नहीं आते हैं, सवाल ज़रूर करते हैं। देखिए, सबसे पहली बात तो ये है कि मेरी बेटियों का अक़ीक़ा नहीं किया था मैंने, तो मैंने सोचा कि अक़ीक़ा कर दें। उसके बाद आप देख रहे हैं कि मकान बनाया है। ऑफिस का इनाग्रेशन नहीं किया था, मैं बोला इनाग्रेशन भी कर दिया जाए। फिर मकान बनाया तो मैंने कहा उसकी ठंडिक भी कर दी जाए।
اس کے بعد آپ دیکھ رہے ہیں کہ میری بیٹی کی منگنی بھی ہوئی ہے، تو ایک پنچ چار کاج ہوئے ہیں. آپ لوگوں کی محبت اور لوگوں کا خلوص اور عوام کی محبت، جس وجہ سے ساری چیزیں انجام. گھر کی ٹھنڈک، مکان، بیٹی کی منگنی، بیٹیوں کا عقیقہ، اور اس کے ساتھ محفل مشاعرہ، محفل نعتیہ. محفل نعتیہ مشاعرہ. تو پیغام کیا رہے گا کہ کس طرح جو ہے تقریبات جو ہے گھروں میں ہوتی ہیں، شادیاں ہوتی ہیں، منگنیاں ہوتی ہیں، لیکن کہیں نہ کہیں اردو زبان دور ہوتی جا رہی ہے. یہ ہم کا بھی حصہ ہوا. ایسی چیزوں میں شامل کر یہ ہمارا پروگرام، ہمارا منشا اور ہمارا مقصد یہی ہوتا ہے کہ لوگوں کے اندر بیداری کی جائے کہ آپ جو دوسری قوموں کی تقلید کر رہے ہیں، آپ کے پاس ہر ایک چیز کا حل ہے، ہر ایک چیز آپ کے پاس موجود ہے. قرآن حدیث کی روشنی میں آپ سب کچھ کر سکتے ہیں، ایسا نہیں ہے کہ آپ کچھ نہیں کر سکتے. ابھی دیکھیے چھوٹی سی تقریب تھی، چاہے تو میں خاموشی سے کر سکتا تھا، لیکن چونکہ اس محفل کو لوگوں کے لیے ایک نمونہ بنانا تھا کہ بھئی آپ اگر کوئی پروگرام کرتے ہیں تو نعتیہ، حمدیہ یا قرات کی کوئی محفل رکھیں تاکہ لوگ جڑیں بھی، اور آپ جڑ رہے ہیں تو اس سے ثواب بھی ملے گا. آپ گانے یہ وہ چیزیں سے کریں گے تو واحیات تو ہو گئی، گناہ الگ ملے گا. اسے ہمیں ثواب سے تو اللہ تعالیٰ محروم نہیں رکھے گا، اس کی مجھے پوری امید ہے. آنے والے دنوں میں کیا پروگرام رہیں گے بزم شاہین؟ بزم شاہین کے پروگرام تو ہمیشہ چلتے ہی رہتے ہیں. ابھی آپ نے دیکھا، شاید آپ لوگوں کو معلوم نہیں ہوگا کہ ابھی 9 جون کو میرا جنم دن تھا. ہمارے 17-19 مارچ کا جو پروگرام تھا گایتری وہار پیلیس گراؤنڈ میں جو ہوا تھا، وہ پروگرام میں جو سوامی جی آنے والے تھے ان کو ایکسیڈنٹ کی وجہ سے وہ نہیں آ سکے. انہوں نے میرے لیے وہاں غازی آباد میں، یو پی میں، کہاں ہے گورکھپور والے، انہوں نے میرے لیے، اور آپ ہی کی وہ جو یو پی کی جو حکومت ہے انہی کے نمائندے ہیں وہ لوگ، انہوں نے میرے لیے محفل سجائی اور نعتیہ اس جگہ پر جہاں پروگرام ہوا ہے. تاریخ کا سب سے پہلا پروگرام ہے وہ، کیونکہ وہ گڑھ ہے، وہاں کوئی پروگرام ہو ہی نہیں سکتا. لیکن الحمدللہ آپ کا نالائق وہاں تک پہنچ ہو چکی ہے کہ جہاں لوگ پروگرام کا سوچ بھی نہیں سکتے، وہ لوگ خود پروگرام کرا رہے ہیں، اور اردو کا پروگرام کرا رہے ہیں، اور خود کرا رہے ہیں، اپنے خرچے پر کرا رہے ہیں، اور ہمارے لیے کرا رہے ہیں. سب سے بڑی بات یہ ہمارا پروگرام ابھی 3 مہینے ہوئے پروگرام ہو کر، انشاءاللہ بہت جلد ایک بابا جی ایک سوال ہے. جی، آج کل شادیوں میں، نکاح میں رہو یا ولیمے میں رہو، ریسپشن میں فرض کر چکے ہیں آرکیسٹرا کو بلانا. کوئی کھلنائک بن رہا ہے، کوئی نائک بن رہا ہے. اس کے بارے میں آپ کیا کہنا چاہیں؟ میوزک میں سب سے پہلے اس کی ذمہ داری علماء کرام کو دیتا ہوں. علماء اس نکاح میں شامل نہ ہوں، اس نکاح کو نہ پڑھائیں جس میں واحیات ہو. آپ اگر ان چھوٹی چھوٹی چیزوں کو نہیں روک سکتے تو پھر آپ کا رہبری، آپ کی امامت پر سوال اٹھتا ہے کہ آپ اتنے بڑے ہونے کے باوجود آپ کی نظروں کے سامنے آپ کے ہوتے ہوئے وہ سب چیزیں ہو رہی ہیں. ان لوگوں کو بین کرنا چاہیے؟ دیکھیے، میں کوئی بین کی تو مانگ نہیں کرتا ہوں، کیونکہ ہر ایک کا اپنا ذاتی معاملہ ہے کہ ہندوستان آزاد ہے، وہ اپنی کلچر کے حساب سے جو چاہے وہ کر سکتا ہے. لیکن ہم مسلمان ہونے کے ناطے، میسور میں علماء 2 میں مسلمان ہونے کے ناطے میں یہ ضرور کہوں گا کہ آپ اپنی تہذیب، آپ اپنا تمدن، آپ اپنا کلچر مت چھوڑیے. وہ جو چیزیں ہیں وہ ہمارا کلچر نہیں ہے، ہماری تہذیب نہیں ہے. ہماری تہذیب اور ہمارا تمدن جو ہے اس سے ہٹ کر ہے. بابا جی، اب جو ہے نئی حکومت آ رہی ہے، نئی حکومت آ چکی ہے ریاست کرناٹک میں، اردو کے حوالے سے کیا امیدیں رکھتے ہیں آپ؟ میں آپ کو پہلے بھی بتایا ہوں، نئی حکومت سے نہیں، کوئی سی بھی حکومت ہو، حکومت ہی ہوتی ہے. وعدے سب کرتے ہیں، نبھاتا بہت کم ہے. یہ عاشق اور معشوق کا معاملہ ہوتا ہے کہ کوئی سچے عاشق ہوتے ہیں کہ جو وعدہ کرتے ہیں پورا کرتے ہیں، ورنہ ہر آدمی لیلا کو پھنسانے کے چکر میں بہت لمبے وعدے کر دیتے ہیں لیکن پورا نہیں کر سکتے. 70 سالوں میں اردو کا جو حال ہوا ہے، اردو کو جو دوسری سرکاری زبان نہیں دی، اس کا ذمہ دار کون ہے؟ کس کے پاس اس سے پہلے حکومت تھی؟ اب حکومت آئی ہے، اب بھی انہی کے پاس ہے، لیکن ابھی تک چیئرمین نہیں بنا ہے. بن جائے گی ابھی تو. کیا امید ہے سر؟ کانگریس سے کیا امید ہے آپ کو؟ ہمیں کسی پارٹی سے کوئی امید نہیں.
ہم کسی پارٹی کے لیے کسی کے لیے نہیں، ہم صرف اپنے لیے کرتے ہیں، اردو کے لیے کرتے ہیں، اردو کی بات جہاں کریں گے وہاں جائیں گے. ہم کسی پارٹی کے لیے کسی پرٹیکولر کسی اس کے لیے ہم کام نہیں کرتے. پچھلی حکومت میں تو اکیڈمی بنی ہی نہیں، حکومت بھی چلے گئی. بھائی ان پچھلی حکومت کا معاملہ تو یہ ہے کہ ان کا تو ٹارگٹ صاف ہے، مسلم کو بالکل کام نہیں کریں گے. آپ ان سے امید کیوں رکھتے ہیں؟ امید رکھنا اس سے جو آپ کے بارے میں سوچتا ہو. وہ تو صاف کہتے ہیں نہ آپ کی ووٹ چاہیے نہ ہم آپ کو کوئی چیز دینے والے ہیں. تو امید کرنا تو ان سے ہے جو آپ سے وعدہ کر رہے ہیں اور وعدہ کرنے کے بعد جو ہے نبھا نہیں رہے ہیں. ان سے امید کریں. ان سے تو آپ امید کرنا چاہیے. امید ہے، اچھے سے اچھی امید ہوگی.